बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, वादे के मुताबिक ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं और ताज़ा तरीन अपडेट्स ये हैं कि आपकी जानिब से कुछ सवालात हैं, उनके जवाबात जो हैं इस वीडियो के अंदर देने हैं। और वो सवालात जुड़े हुए हैं कि शहबाज शरीफ आज फिर जो है वो लाहौर हाई कोर्ट में हैं दरख्वास्त लेकर हुकूमत के खिलाफ कि मुझे हर सूरत जो है वो लंदन जाना है। क्या शहबाज शरीफ जो है वो लंदन जाने में कामयाब होंगे और लाहौर हाई कोर्ट से आज फिर उन्हें एक मरतबा रिलीफ मिल सकता है? और क्या हुकूमत ने जो शहबाज शरीफ को रोका है उस हवाले से शहबाज शरीफ मुस्लिम लीग नवाज जो दरख्वास्त लेकर आज लाहौर हाई कोर्ट पहुंच रहे हैं सेक्रेटरी दाखिला के खिलाफ, DGFIA के खिलाफ और हुकूमत के खिलाफ, क्या इमरान खान के खिलाफ किसी किस्म की कोई तौहीन अदालत हो सकती है लाहौर हाई कोर्ट में? उसकी क्या तफसीलात हैं वो आपके सामने जो है वो रखेंगे। पहले आपसे खबर शेयर करते हैं। खबर यह है कि आज जो है वो मुस्लिम लीग नवाज, मुस्लिम लीग जो उनके सदर हैं शहबाज शरीफ, PTI हुकूमत और वफाकी तहकीकाती इदारे FIA के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त जो है वो दायर कर रहे हैं। जब आप ये वीडियो देखेंगे तो हो सकता है उस वक्त तक जो वो दायर कर चुके हों, मामला जो है वो शुरू हो चुका हो। इसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। रिपोर्ट ये थी कि शहबाज शरीफ अदालती अहकामात के बावजूद जो है वो बैरून मुल्क नहीं जा सके थे। ये इस दरख्वास्त के अंदर जो है वो कहा गया है जो लाहौर हाई कोर्ट में दायर होने जा रही है। और इस मामले के ऊपर वो लाहौर हाई कोर्ट से रुजू कर रहे हैं क्योंकि लाहौर हाई कोर्ट ने उन्हें इजाज़त दी थी कि वो जो है वो बैरून मुल्क चले जाएं इलाज की गर्ज से, इस मामले के बावजूद कि वो जमानती थे नवाज शरीफ के उस केस में जिसमें लाहौर हाई कोर्ट ही ने और इन्हीं जज साहब ने, जस्टिस अली बाकर नजफी ने मियां नवाज शरीफ को मुल्क से बाहर भेजा। शहबाज शरीफ से जमानत उन्होंने ली, लेकिन अब ये कि बजाय ये कि शहबाज शरीफ से ये पूछा जाता कि नवाज शरीफ साहब मुल्क वापस क्यों नहीं आए, शहबाज शरीफ साहब को भी अदालत के हुक्म पर जो है वो मुल्क से बाहर भेजने के अहकाम जो है वो अदालत ने जारी कर दिए थे। रात के जब शहबाज शरीफ लाहौर एयरपोर्ट पर पहुंचे थे तो उन्हें FIA इमिग्रेशन हुकाम ने जो है वो रोक लिया। ईद की छुट्टियां आ गई और उसके बाद फिर वो उन्होंने मुशावरत की अपनी कानूनी टीम के साथ, दरख्वास्त दायर करने के हवाले से मुसवदा तैयार किया और फिर उनकी कानूनी टीम में जो शामिल हैं मुस्लिम लीग नवाज के जो डिप्टी सेक्रेटरी जनरल अता तारड़, उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ ने जो है वो इलाज के लिए लंदन जाने से रोकने पर लाहौर हाई कोर्ट में इमरान खान और FIA के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर करने का फैसला किया। उन्होंने ये भी कहा कि इस सिलसिले में अदालत आलिया का वाज़ेह हुक्म मौजूद था और उन्हें लाहौर एयरपोर्ट पर परवाज में सवार होने से रोकना जो है वो तौहीन अदालत के ज़िम्मे में आता है। अता तारड़ ने यह भी कहा कि शहबाज शरीफ अपनी दरख्वास्त के साथ वुज़रा और मुशीरों के अदलिया मुखालिफ बयान जो हैं वो तहरीरी तौर पर पेश कर रहे हैं। वो भी लगाएंगे कि इस हवाले से वफाकी वुज़रा ने जो है वो क्या बयान दिए। फिर उन्होंने ये कहा कि कानूनी टीम ने जो है वो फवाद चौधरी और शहजाद अकबर को अदालत के खिलाफ बयान देने पर दरख्वास्त में फरीक बनाने का भी फैसला किया है। इसके ऊपर भी वो गौर कर रहे हैं कि फवाद चौधरी को और शहजाद अकबर को अदालत के खिलाफ बयान देने पर जो है वो इस दरख्वास्त में फरीक बनाया जाए, क्योंकि उनका ये कहना है कि अगले दिन आके फवाद चौधरी और शहजाद अकबर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और लाहौर हाई कोर्ट के इस फैसले पर तनकीद की थी और इनके बकौल जो है वो तौहीन अदालत के ज़िम्मे में आता है। फिर अता तारड़ का यह भी कहना था कि मुस्लिम लीग नवाज पहले से ही लाहौर हाई कोर्ट का जो हुक्मनामा है वो FIA हेडक्वार्टर्स और वजारत दाखिला को इरसाल कर चुकी थी उस दिन जब यह फैसला आया। और फिर मुस्लिम लीग नवाज के जो रहनुमा हैं उन्होंने ज़ाती तौर पर FIA लाहौर में अदालती अहकाम जमा करवाए, जिसके जवाब में इदारे ने उनके खिलाफ मुदाखलत की दरख्वास्त भी दायर की थी। यानी ये आप इनके मौक़िफ़ को थोड़ी देर के लिए यहीं रखिए, ज़रा सोचिए कि क्या किसी आम पाकिस्तानी को यह सहूलत हासिल होती है, मेरे जैसे आम पाकिस्तानी को, कि खुद डायरेक्टली वो अहकाम लेकर जो है वो किसी भी इदारे के अंदर चला जाए अदालत के अहकाम। इसके बरक्स जो है वो FIA की जानब से जो रिस्पांस था, वफाकी इदारे की जानब से, वो ये उनका रिस्पांस था कि हमारे पास अभी तक कोई तहरीरी आर्डर जो है वो अदालत की तरफ से बाकायदा नहीं भिजवाया गया। और वो सब ने देखा कि अगले रोज़ जिस रात को शहबाज शरीफ जाने की कोशिश कर रहे थे उससे अगले रोज़ जो है वो अदालत जाकर वहां से जो तहरीरी अहकाम थे वो भिजवाए गए मुतल्लिका इदारों को। और वहां भी मुस्लिम लीग नवाज ने यह कोशिश की कि उसको कोई खुसूसी मैसेंजर लेके जाए, लेकिन रजिस्ट्रार ने उन्हें यह कहा कि फैसले में इस बात का कोई जिक्र नहीं है और ये तहरीरी तौर पर ही एक तरीकाकार के तहत पोस्ट किए जाएंगे, भिजवाए जाएंगे। लेकिन उसके बाद ईद की छुट्टियां आ गई, लॉकडाउन हो गया और FIA बंद था। और उसके बाद नवाज लीग के लोग FIA पहुंच गए, वहां उन्होंने धावा बोला, वहां उन्होंने ज़बरदस्ती दफ्तर भी खुलवाए। सिक्योरिटी गार्ड ने उन्हें यह बताया कि दफ्तर बंद है, इसके बावजूद वो दफ्तर के अंदर भी घुसे और वहां जो सिक्योरिटी गार्ड थे उनको उन्होंने धमकियां भी दी और उस मामलात में उन्होंने मुदाखलत की भी कोशिश की। सोचने की बात यह है कि क्या अदलिया उनसे इस मामले में भी पूछेगी
کہ یہ آپ نے کیا کیا۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ جو مزید کہا عطا تارڑ صاحب نے، یہ جو عطا تارڑ صاحب ہیں، انہوں نے یہ کہا کہ شہباز شریف کی روانگی میں تاخیری حرب حکومت استعمال کر رہی ہے، لیکن بالآخر انہیں اپنے علاج کے لیے جو ہے وہ لندن جانا ہوگا اور وہ ضرور جائیں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ لاہور ہائی کورٹ نے یہ میں آپ کو بتا دوں کہ جمعہ کے روز شہباز شریف کو 8 مئی سے، معاف کیجئے میں 6 مئی کیا گیا تھا، 8 مئی سے 3 جولائی تک کے لیے علاج کی غرض سے لندن جانے کی جو ہے وہ مشروط اجازت دی تھی، جس کی تفصیلات میں نے آپ کے سامنے رکھی کہ ایک لسٹ تھی جس کو یہ کہا جاتا ہے کہ پروویژنل نیشنل آئیڈینٹیفیکیشن لسٹ، یعنی PNIL۔ انہوں نے یہ کہا تھا کہ اس لسٹ کے اندر جو ہے وہ شہباز شریف صاحب کا نام موجود ہے اور ان کا سسٹم ابھی اپ ڈیٹ نہیں ہوا اور انہیں اس لیے جو ہے وہ باہر جانے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ مریم اورنگزیب نے یہ الزام لگایا تھا کہ عمران خان نے براہ راست مداخلت کی، اور بعد میں ذرائع نے یہ انکشاف کیا تھا کہ اعلیٰ شخصیت یعنی DG FIA جو ہیں واجد ضیاء، ان کا نام لیا گیا تھا کہ ان کی مداخلت پر، ان کے احکامات پر جو کہ رات گئے ایئرپورٹ پر امیگریشن حکام اور FIA کے حکام سے رابطے میں رہے، اور انہوں نے ان کے خصوصی احکامات پر جو ہے وہ روکا گیا، اور روکا بھی ایک وہاں پر جو ایک انسپیکٹر تھے FIA کی، خاتون انسپیکٹر تھی شاید، انہوں نے بالکل قانون کے اوپر جو عمل کیا، انہوں نے بتایا کہ ہمارے پاس ریکارڈ میں کسی قسم کا کوئی اپ ڈیٹ نہیں ہے۔ دوسری جانب جو ایک اور خبر ہے وہ یہ ہے کہ اسی سے جڑی ہوئی کہ شہباز شریف کا نام آج جو ہے وہ ECL میں شامل کیا جا رہا ہے، اور جو ہے وہ اس کے حوالے سے جو ڈیو پروسیجر ہے وہ کر لیا گیا ہے۔ اس سے پہلے جو کابینہ کی جو کمیٹی ہے ECL کمیٹی، اس نے منظوری دی، جس کے اندر شیخ رشید تھے، فروغ نسیم تھے، شہزاد اکبر تھے۔ اس کے بعد پھر کیبنٹ سے بھی جو ہے وہ اس کی منظوری عید کے دنوں میں ہی جو ہے وہ دی گئی اور سرکولیشن کے ذریعے دی گئی، جس کے اوپر جو ہے وہ مسلم لیگ نواز کے رہنماؤں کی جانب سے اعتراض بھی آیا، لیکن سرکولیشن کی روایت موجود ہے، اور ایسے کسی بھی معاملے کے اوپر جو ایمرجنسی کا معاملہ ہو، کابینہ جو ہے وہ سرکولیشن سمری کے ذریعے اس کی منظوری دے سکتی ہے۔ اس کی منظوری دی، اور آج پھر شیخ رشید نے جو ہے وہ تازہ تین اس حوالے سے اپڈیٹس بھی دی کہ ابھی تک ان کا نام نہیں ڈلا، منظوری ہو چکی ہے، ایک پروسیجر ہے پورا، وہ آج پروسیجر پورا ہو جائے گا کیبنٹ کی منظوری کے بعد، اور آج جو ہے وہ کسی وقت شہباز شریف کا جو نام ہے وہ ECL میں ڈال دیا جائے گا۔ اب دوسری طرف مسلم لیگ نواز کے رہنماؤں کا ایک موقف ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ اس قسم کا کام اگر کوئی حکومت کرتی ہے تو یہ بھی توہین عدالت کے جو ہے وہ زمرے میں آئے گا کہ لاہور ہائی کورٹ انہیں باہر جانے کا کہہ رہی ہے، بھجوانے کا، جبکہ یہ ان کا نام جو ہے وہ ECL میں شامل کر رہے ہیں۔ اسی معاملے کو دیکھتے ہوئے جیسا میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا، کچھ تفصیل سے میں آپ کو یہ بتاؤں کہ حکومت نے اسی معاملے کے اوپر جو ہے وہ سپریم کورٹ جانے کا فیصلہ کیا، اور آج اس معاملے کے اوپر حکومت جو ہے وہ سپریم کورٹ ہے اس میں جو ہے وہ چلی گئی، وہاں اس نے جو ہے وہ درخواست آج جو ہے وہ دائر کرنی ہے، آج وہ وہاں جا رہی ہے، اور اس درخواست میں یہ بات ہے کہ لاہور ہائی کورٹ سے جو فیصلہ آیا ہے شہباز شریف کے حق میں، اس کے خلاف بیسیکلی وہ درخواست ہے، اور سوالات اٹھائے گئے ہیں کہ کیا یہ لاہور ہائی کورٹ نے آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ دیا، اور کیا متعلقہ ادارے سے پوچھے بغیر یا ان کو فریق بنائے بغیر اس قسم کا جو فیصلہ ہے وہ کیا جا سکتا ہے۔ تو ایک نہایت اہم ہفتہ، نہایت اہم دن، جو اس کی تفصیلات مزید آئیں گی وہ اگلی ویڈیوز میں ہم آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ اور دو اہم ترین آج کا جو دن ہے، جو سیاسی ہفتے کا آغاز ہے، اس میں جو دو اہم ترین مورچے ہیں وہ لاہور ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کے ہیں۔ سپریم کورٹ میں حکومت ہے اور لاہور ہائی کورٹ میں اپوزیشن ہے۔ دیکھیے کہ اب اس سارے معاملے سے کیا صورتحال جو بنتی ہے اور سامنے آتی ہے۔ ویڈیو کے کمنٹ باکس میں اپنا فیڈ بیک جو ہے وہ ضرور دیجیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔